अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। हम हाज़िर हैं एक नए सबक के साथ। हमारा मकसद इंशाअल्लाह कुरान पाक को तजवीद से पढ़ना, तलफ़्फ़ुज़ की दुरुस्त अदायगी और जो आम तौर पर गलतियाँ की जाती हैं उनकी निशानदही करना है। तो चले हम चलते हैं आज के सबक की तरफ। कल हमने सूरह अबस की तकरीबन 11 आयात की तिलावत की थी। आज हमने आगे से पढ़ना है। हमने कल यहाँ तक पढ़ा था 11 आयतें। तो चले आगे देखें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फमन शाअ ज़करह। फमन शाअ, यहाँ पे फमन में इख्फा हो रहा है। नून साकिन की आवाज़ को किसी हद तक हम छुपा के पढ़ेंगे, इसी को इख्फा कहते हैं। और ज़करह में रॉ को पूर पढ़ेंगे और हा जो है उसको वक्फ की हालत में उसकी आवाज़ निकालनी होगी। और यहाँ पे एक और ख़ास चीज़ है, आयत के ऊपर आपको मीम का निशान नज़र आ रहा है और साइड पे भी लिखा हुआ वक्फ़ लाजिम। इसका ये मतलब है हर हाल में यहाँ पे सांस लेना है, यानी कि वक्फ करना है। बाज़ का ऐसा होता है किरात करने वाले हजरात या आम पढ़ने वाले लोग आयात से गुजरते आते हैं, वो ठीक है, ऐसे चल कर सकते हैं। जैसा क्या इसका क्या मतलब है, जैसा कि अगर कोई पढ़ता है वहुवा यख्शा फअंत अन्हु तलहा कल्ला इन्नहा तज़किरतुन फमन शाअ ज़करह। कहने का मतलब ये है, अगर आप इन जगह पे नहीं भी ठहरते तो आप ऐसे भी पढ़ सकते हैं, इसमें कोई कबाहत नहीं है। लेकिन जो ये आयत है और इसके ऊपर वक्फ़े लाजिम है, यहाँ पे ज़रूर रुकना चाहिए, ना रुकने से गुनाह होता है। तो ये छोटी छोटी जो चीज़ें हैं हमारे सबक में ये भी सिखाई जाती हैं, इसलिए आप इन पर ध्यान दीजिए करें। तो इस आयत के ऊपर वक्फ़े लाजिम है तो हम इसको वक्फ़ करके ज़रूर सांस लेंगे, कभी भी इसको मिला के नहीं पढ़ेंगे। फ़ी सुहुफ़िन मुकर्रमह, इदगाम बिल गुन्ना हो रहा है, यहाँ पे हम गुन्ना करेंगे, स्वाद को हम पुर पढ़ेंगे और सुहु हा की आवाज़ का ध्यान रखेंगे। अगर आप इसको सुहुफू पढ़ते हैं तो आप इसको लब्बा करते हैं हर हर्फ को, तो आप गलत करते हैं। जो पढ़ा सीधा पेश होता है या पड़ी ज़बर होती है उसको क़तअन बड़ा लंबा नहीं किया जाता। जैसे बाज़ लोग उसको खड़ी ज़बर की तरफ ले जाते हैं, बाज़ लोग उसको अलिफ की तरफ ले जाते हैं, तो वो गलत है। सुहु ऐसे पढ़ते नहीं, सुहुफ़िन मुकर्रमह, रॉ को पूर पढ़ेंगे और यहाँ पे गुन्ना करेंगे। मरफूअतिन मुतव्वहरह, रॉ को हम पूर पढ़ेंगे और यहाँ पे हम इदगाम करेंगे, क्योंकि इदगाम हो रहा है गुन्ने के साथ तो हम ज़रूर गुन्ना करेंगे। ये जो छोटा मीम आपको नज़र आ रहा है ये वक्फ़े लाजिम का मीम नहीं है, बल्कि ये हर्फ इक़लाब मीम है, यानी कि यहाँ पे जो इक़लाब का कायदा है वो हो रहा है। अगर हम इसको जोड़ेंगे तो कैसे पढ़ेंगे, मुतव्वहरतिन बिअयदी सफ़रह किरामिन बररह क़ुतिलल इंसानु मा अकफ़रह। किरामिन बररह में क्या ख़ास बात है, यहाँ पे भी इक़लाब हो रहा है, यानी कि नून तनवीन दो ज़ेर के बाद हर्फ इक़लाब बा आया हुआ है, तो इसलिए इसे बा को मीम में बदल देंगे, तो इसे इक़लाब कहते हैं। बररह हा की आवाज़ आनी चाहिए। अगर आप वक्फ़ करते बररा आप गलत कर रहे हैं, इसको ठीक कर लें। क़ुतिलल इंसानु मा अकफ़रह मिन अज्जी शैइन ख़लक़ह। ये वाली जो मद है ये 3 अलिफ के बराबर होती है। दूसरे अल्फाज में अगर हम कहें तो इसको 3 सेकंड तक लंबा करना है। कितना, मा अकफ़रह, रॉ को पूर पढ़ेंगे, फिर से हा की आवाज़ को हम वक्फ के साथ ज़रूर निकालेंगे। मिन अज्जी, बाज़ लोग इसको पढ़ते आई, कोई लफ्ज़ भी नहीं है कुरान मजीद में। मिन अज्जी है, ये या के नीचे ज़ेर है, आई तो कोई लफ्ज़ नहीं है, तो इसको दुरुस्त कर लें। शैइन खलक़ा, यहाँ पे हरूफ हल्की में से ख्वा है, तो यहाँ पे नून तनवीन को हम ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। इस कायदे को इजहार कहते हैं। मिन नुतफ़ह
خلقہ فقدرہ. جب آیت کے درمیان میں ایسی چھوٹی سی توئیں آ جاتی ہے تو بہتر ہے رک جائیں. اگر آپ نہیں رکتے تو بھی ٹھیک ہے, کوئی حرج نہیں ہے, لیکن اگر رک جائیں تو بہتر ہے. ثم السبیل یسرہ ثم اماتہ فاقبرہ. ثم, آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی, یہاں پہ میم کے اوپر شد ہے تو ہم یہاں پہ غنہ کریں گے. یہاں پہ بھی میم کے اوپر شد ہے تو یہاں پہ بھی غنہ کیا جائے گا. ثم اذا شاء انشرہ. شاہ کی مد یہ جو ہے یہ 5 الف کے برابر ہے. یہ جو مد ہم نے پڑھی تھی یہ 3 الف کے برابر ہے, یہ 5 الف کے برابر ہے. اگر اس کو آسان الفاظ میں ڈیفائن کیا جائے تو اس کو آپ 5 سیکنڈ تک لمبا کریں گے. ٹھیک ہے. شرح میں ادھر نون جو ساکن ہے اس کو کسی حد تک ہم چھپائیں گے کیونکہ یہاں پہ اخفاء کا قاعدہ ہو رہا ہے, اور را کو ہم پڑھیں گے اور ہا کی آواز کو بھی ہم کلیئر کر کے پڑھیں گے. کلا لما یقض ما امرہ فلینظر الانسان الی طعامہ. زوا کو پور پڑھیں گے, توا کو پور پڑھیں گے. پیچھے یہاں پہ قاف کے اوپر قلقلہ ہو رہا ہے کیونکہ قاف حروف قلقلہ میں سے ہے. حروف قلقلہ 5 ہیں, قاف, توا, با, جیم, دال. جب ان کے اوپر اس طرح سے جزم آ جائے تو پھر وہاں پہ جھٹکے کی کیفیت پیدا ہوتے ہیں. فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ إِلَى طَعَامِهِ. اخفاء ہو رہا ہے اور زوا کو ہم پر پڑھیں گے. اخفاء کیسے ہو رہا ہے کیونکہ نون ساکن کے بعد زوا آیا ہوا ہے اور زوا جو ہے وہ حروف اخفاء میں شامل ہے, تو اسی لیے یہاں پہ اخفاء کریں گے اور زوا کو پر بھی پڑھیں گے. تو عامہ میں توا کو بھی پر پڑھیں گے اور عین کے تلفظ کو درست طریقے سے ادا کریں گے. مہ یہاں پہ وقف کرتے ہوئے ہا کی آواز ضرور آنی چاہیے. انا صببنا الماء صبا. صببنا باپ کے اوپر ساکن آ گیا ہے تو یہاں پہ بھی قلقلہ ہوگا. انا میں نون کی شد کو ہم ضرور ادا کریں گے, اگر ہم ادا نہیں کریں گے تو یہ غلطی ہو جائے گی. صبب قلقلے کے ساتھ, اور یہاں پہ صبا میں بھی سواد کو پر پڑھیں گے. ثم شققنا الارض شقا. زواد کو ہم پر پڑھیں گے اور را کو بھی پر پڑھیں گے. البتہ یہاں پہ دونوں قاف پر بھی پڑھے جائیں گے اور قاف پہ ساکن ہونے کی وجہ سے یہاں پہ قلقلہ بھی ہوگا, یعنی کہ جھٹکے کی سی کیفیت ہوگی. اور یہاں پہ ہم نے کس چیز کا خیال رکھنا ہے, غنہ کا. میم کے اوپر شد آ گئی ہے تو یہاں پہ غنہ ہوگا. فَأَنبَتْنَا فِيهَا حَبًّا وَعِنَبًا وَقَضْبًا وَزَيْتُونًا وَنَخْلًا. یہاں پہ ادغام بالغنہ ہو رہا ہے. ہم نے یہاں پہ وقف کے بغیر پڑھا تو ایسا پڑھنا بہتر ہے, پڑھ سکتے ہیں. جب آیت کے اوپر لا ہو آپ رک سکتے ہیں, بلا شبہ اس میں کوئی آپ آرام سے رک سکتے ہیں, لیکن اگر آپ ملا کے پڑھیں تو زیادہ بہتر ہے. اور اگر آپ کا سانس ٹوٹ گیا تو پھر آپ کے لیے ملانا ضروری نہیں ہے. وَحَدَائِقَ غُلْبًا وَفَاكِهَةً وَأَبًّا. یہ جھٹکے والا حرف ہے, شد کے ساتھ آیا تو کسی قسم یہاں پہ کسی حد تک جھٹکا پیدا ہو رہا ہے. مَتَاعًا لَكُمْ وَلِأَنْعَامِكُمْ. جیسے آج مجھے ایک بچی سنا رہی سبق, وہ کہتی ولی انعامکم, انعامکم نہیں ہے, ولی انعامکم. ایسے پڑھیں تو ٹھیک ہے, اگر آپ ایسے پڑھتے ہیں تو بھی غلط ہے. ولی انعامکم یعنی دونوں کو حمزہ نہیں بنا سکتے, اس کی حمزہ والی آواز ہوگی اور اس کی عین والی ہوگی. آج اتنا سبق کافی ہے. آیت نمبر 32 تک ہم نے پڑھ لیا ہے. انشاءاللہ کل ہم آگے پڑھیں گے. آپ سے اجازت چاہتے ہیں, جو سبق پڑھایا گیا ہے اس کو ریوائز کریں, سیکھیں. انشاءاللہ ہم مزید سیکھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.